अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम बेटी का? कौसर। क्या नाम है? कौसर। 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 कौसर जी। जी जी कौसर, हुक्म जी कीजिए। जी बिलाल भाई, पहले तो मैं बहुत खुश हूँ कि मेरी कॉल मिल गई है। मैं बहुत अच्छे से ट्राई कर रही थी। 2-3 मेरे मसले हैं हुक्म। बिलाल भाई जी, पहला मसला तो ये है कि मेरी ये गलती है दुनिया में आने की, कि मैं अकेली आई थी, मेरे साथ मेरा भाई कोई नहीं आया था, बेटा नहीं, यानी कि मेरे अबू का पैदा हुआ। अच्छा, तो ये आपकी गलती कैसे हुई? बस ये तो फिर लोगों को पता है, मेरे माँ बाप को पता है कि मेरी गलती तो नहीं थी ना कि मैं अकेली आई हूँ। मैं मेरे बाद कोई मेरा भाई नहीं आया। अच्छा जी। फिर तो मैंने वो सजा पाई। सजा पाई कैसे कौसर? सजा बिलाल भाई ऐसे कि मेरी अम्मी ने और मैंने हाँ। कि हमारे घर में सुकून नहीं था। मेरी एक फूफो थी, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत दे। हाँ। वो मेरे अब्बू उनकी मानते थे, तो वो हर वक्त उनका यही रौला था कि शादी करनी है, दोबारा शादी करनी है बेटे के लिए। ना उन्होंने शादी की, ना उन्होंने हमें सुकून लेने दिया। हाँ। जी। तो जब मेरी फिर बस ऐसे करते करते टाइम गुजर गया, शादी कोई ना हुई अब्बू की, और ना ही हमारे घर में कोई सुकून न आया। आपकी वालदा नहीं चाहती थी कि वो दूसरी शादी करें? हाँ जी, ये भी बात थी। अम्मी इतनी खुश नहीं थी कि अब्बू दोबारा शादी करें। ठीक। जी जी। तो जब मेरी शादी का फिर टाइम आया, हाँ। तो फिर उस वक्त अम्मी ने गलती कर दी। अम्मी ने क्या किया? अम्मी का नाम क्या है? अम्मी का नाम फौत हो चुके हैं, अम्मी भी और अब्बू भी दोनों। अम्मी का नाम है सुबहानी। क्या नाम है? सुबहानी। सुबहानी। अच्छा जी जी, फौत हो गए अब। अच्छा। तो मेरी शादी अपनी खालाजाद और चचाजाद। किससे? नाम क्या शौहर का? मोहम्मद अकरम। अकरम से कर दी आपकी शादी। फिर ये गलत शादी कैसे हुई अकरम से? गलत इसलिए हुई थी कि सबको पता था, अम्मी को भी पता था, अब्बू को पता था, सब रिश्तेदारों को पता था कि वो गैर जिम्मेदार हैं। वो बोझ नहीं उठा सकते शादी का, ना बीवी बच्चों का, ना उन कोई जिम्मेदारी वाला। पैसों की वजह? उसके पास पैसे नहीं थे, गरीब आदमी था? नहीं, गरीब नहीं थे, काम भी करते थे, अपनी जमीन भी है, काम करते हैं नर्सरी का। फिर तो बोझ कैसे नहीं उठा सकते थे, मुझे ये बताओ। वो इसलिए कि वो कमाते हैं और अपनी जेब में रखते हैं। ठीक है। तो बच्चे हैं आपके? जी, मेरे 2 बेटे हैं। उन्हें कोई एहसास नहीं है कि हम भूखे हैं, नंगे हैं। उन पे कोई जिम्मेदारी नहीं है। ठीक है। 15 साल मैं अपने उधर ससुराल में रही हूँ, क्योंकि मैं अकेली थी। मेरे अब्बू ने ना घर नमाज नहीं रखा था। उन्हें पता था, अब्बू नहीं मानते थे कि इधर शादी ना हो, लेकिन अम्मी ने जबरदस्ती कर दी कि। तो 15 सालों में अकरम ने आपके ऊपर या अपनी औलाद के ऊपर कुछ नहीं खर्च किया? तालीम पे, किसी चीज पे? नहीं किया। तो मेरी अम्मी मुझे उन पे कौन खर्च करता रहा? मेरी अम्मी खर्चा देती थी। आपकी? तो अब आपकी वालदा नहीं है, तो इन पे कौन खर्चा करता है? वालदा भी चली गया, वालिद भी चले गए, दोनों। पहले मैं अपने ससुराल रही हूँ, अब्बू ने उधर भेज दिया था। आप पे कौन खर्च करता है? अब मैं अम्मी अब्बू के घर में हूँ। अम्मी अब्बू की जमीन है थोड़ी सी। अच्छा। वो अब्बू जी लड़के काम करते हैं मेरे बेटे, तो उस पे हमारा खर्चा गुजारा चल रहा है। अब बच्चे माशाल्लाह जवान हो गए हैं, लेकिन उन्हें 27 साल हमारी शादी को हो गए हैं, लेकिन उन पे कोई जिम्मेदारी नहीं है। हम भूखे बैठे रहे, नंगे बैठे रहे, अपना चला लेते हैं, अपनी जमीन है उनकी। लेकिन कौसर, आप ना नंगे हैं ना भूखे हैं, आपके पास जमीन भी है और बच्चे भी जवान है, तो फिर जी मसला बिलाल भाई, मसला ये है ना कि उन पे ये जिम्मेदारी कोई नहीं है। बच्चे जवान हो गए हैं, ना वो उन्हें कोई काम करने देते हैं। मैं खुद कैंसर की मरीज हूँ अब। तो जो भी वो काम करने, एक ने इंटर किया है और एक ने मैट्रिक किया है। अब मुझे ये तो पता है कि वो सरकारी नौकरी तो उन्हें मिलेगी नहीं, लेकिन वो काम तो कर सकते हैं ना। जमीन थोड़ी है, उस पर गुजारा नहीं होता। उसके साथ कोई कारोबार वो कर लें। हर वक्त हमारे घर में लड़ाई रहती है। वो जो भी काम करने लगते हैं ना खुद करते हैं ना करने देते हैं। उन्हें रुकावट डाल देते हैं, कहते हैं ये भी काम ठीक नहीं है, ये भी नहीं ठीक है, नुकसान होगा, इसमें नुकसान होगा। कौसर, मुझे ये बताओ, तुम्हारी अपनी तालीम कितनी है? मेरी मैट्रिक है। मैट्रिक है। मुझे एक बात तुमने सच्ची बतानी है। जी जी। अकरम जो है वो बदकार आदमी है? नहीं, बदकार नहीं है। अच्छा। नहीं, मैं जुआ खेलता है? बिल्कुल नहीं कहूँगी। जुआ खेलता है? नहीं, जुआ नहीं खेलते। वो ऐसा करते हैं ना, शराब नहीं, पहले वो अफीम खाते थे, अब वो छोड़ दिया। अपनी जेब में पैसे रखते हैं ना, होटल पे बैठ। कौसर सबर ना,
تمہاری شادی جب سے ہوئی ہے اکرم نے کوئی خوشی دیکھی ہے بچوں کے علاوہ؟ بچوں کے علاوہ نہیں، اور پھر کیا خوشی؟ اس کی زندگی میں تو کوئی خوشی نہیں آئی نا شادی کے بعد بھی؟ 27 سال میں اس کی زندگی میں بھی کوئی خوشی نہیں ہے؟ جی جی، اگر تمہاری زندگی میں کوئی خوشی نہیں ہے تو اس کی زندگی میں بھی کوئی خوشی نہیں ہے۔ جی جی بالکل، وہ خوشی نہیں ہے نا، کیونکہ ابو میں نہیں مانتے تھے ادھر شادی تو کے بیٹا لیے۔ 27 سال ہو گئے نا شادی کو، ہاں جی، تو ابھی تک ابو کا پیچھا کیوں نہیں چھوڑا آپ نے کہ ابو نہیں مانتے تھے؟ یہ کچھ کل کی شادی تھوڑی ہے، 27 سال ہو گئے ہیں۔ ہاں جی، تو تم ابھی تک وہیں پر کیوں پھنسی ہوئی ہو؟ تم نے ابھی تک 27 سال میں یہ کیوں نہیں سوچا کہ 2 بیٹوں کے باپ کو راضی کیسے کرنا ہے؟ بھائی میں نے تو اپنی پوری کوشش کی ہے۔ کیا تھی مثال کے طور پہ تم نے کہا کہ میں اکیلی بہن تھی، بیٹی تھی، تو میرے پہ یہ ظلم ہوا، کہا نا آپ نے کہ نہیں کہا؟ کہا نا؟ اب مجھے کوثر ایمانداری سے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتانا، جی جی، اللہ کے رسول کے کتنے بیٹے تھے؟ ہاں جی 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 نہیں، بتاؤ نا کتنے بیٹے تھے؟ فاطمہ کے کتنے بھائی تھے؟ تو کہنے سے پہلے، ناشکرا پن کرنے سے پہلے سوچ تو لیتے ہیں کہ میں کس حد تک جا رہی ہوں۔ اتنی حد تک نہیں جاتے ہیں کوثر، تمہیں پتہ ہے نا کہ تمہارا مزاج بھی بڑا ٹھیک ٹھاک قسم کا ہے، تم توپ نواؤ، تم جب چلتی ہو نا غصے میں تو تم پھر تباہیاں پھنساتی ہو، تم بھی شکر گزار نہیں ہو۔ اگر وہ شکر گزار نہیں ہے، اب وہ آدمی کماتا ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ اس نے بھی شادی میں کوئی خوشی نہیں دیکھی ہے، بچے اس کے خلاف کھڑے کر دیے تم نے، کیوں؟ تمہارا رونا اپنا ہے کہ تمہاری شادی اچھی جگہ نہیں ہوئی، لیکن یہ رونا اولاد کا تو نہیں ہے نا، اولاد کو اس میں کیوں شامل کرتے ہو؟ یہ غلط بات ہے۔ اگر تو وہ کہیں غلط آدمی ہوتا نا، وہ آدمی وہ ٹھیک ہے بالکل، لیکن 27 سال بعد بھی یہی باتیں یاد کرنا اور اپنے ہونے کو ایک ناشکرا پن دینا، کوثر یہ کسی صورت اچھی بات نہیں ہے میرے بچے۔ مجھے پتہ نہیں تمہیں یہ تربیت یا یہ کس نے یہ باتیں سکھائی ہیں، یا کہاں سے تمہارے ماں باپ نے یہ باتیں لی ہیں۔ اماں ابا کی لڑائی اپنی جگہ ہے، وہ دنیا سے رخصت ہو گئے، اعلیٰ جگہ پر ہیں، لیکن اگر آپ کی والدہ پھڈے میں نہ پڑتی تو آپ کا بھی کوئی بھائی ہوتا۔ میں مثال دے رہا ہوں نا، پھڈوں میں نہیں پڑتے ہیں، اور پھڈے کو اتنا عرصہ نہیں لے کے جاتے کہ 30 سال تک ایک لڑائی جو ہے وہ ہو۔ میں یہاں چاہتی نہیں تھی شادی کرنا، انہوں نے غلط کر دی، بھائی میں بھی نہیں چاہتا تھا کہ شادی یہاں پر ہو، اللہ نے اسی شادی کے اندر برکت ڈال دی۔ اللہ کا رسول کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جہاں تم سمجھتے ہو کہ نہیں اللہ تعالیٰ اس میں رحمت ڈال سکتا ہے، اور جس میں تم سمجھتے ہو کہ یہ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ اس میں سے رحمت نکال سکتا ہے۔ یہ نیگیٹو اپروچ جو ہوتی ہے، نیگیٹو اورا اور نیگیٹو انرجی جو ہوتی ہے کوثر، یہ آپ کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے۔ آپ کو برا تو ضرور لگے گا میرا کہنا، لیکن بچوں کی تربیت کے لیے یہ آگ ہے میرے بچے۔ باپ کے ساتھ بیٹوں کو کھڑا کرو، باپ اچھا آدمی ہے، شریف آدمی ہے، وہ ضرور کرے گا کیونکہ وہ بیٹا بھی اچھا تھا۔ اپنے اختلاف میں بچے کو شامل نہیں کرنا تم نے، تمہارے لیے یہ وظیفہ ہے۔ بیٹوں کو باپ کے ساتھ کھڑا کرنا ہے، وہ تمہارے ساتھ بھی کھڑا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ سے تم نے ہدایت مانگنی ہے۔ مفتی صاحب میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ پہلے بھی اس پہ آئے تھے۔ جی بالکل آپ نے بجا فرمایا ہے جی، اور جتنی باتیں کی ہیں یہ دین کی تعلیمات کی روشنی کے مطابق ہونی چاہیے۔